एक शख्स को गिराने के लिए आप इतना गिर गए, ये सियासत हो रही है या कुछ और हो रहा है? इमरान खान साहब का बल्ले का निशान खतरे में पड़ गया है। एक और वीडियो आ गई है दोस्तों। नाजरीन, देख सोचो जान चैनल में खुशामदीद। तो कैसे हैं दोस्तों? आज हम आपके लिए जो है ना बहुत ही टॉप इनसाइड न्यूज़ लेके आए हैं। एक शख्स को गिराने के लिए आप इतना गिर गए हैं, तो ये सब जो है ना वो कौन कर रहा है? और उसके बाद जो है ना इमरान खान साहब का बल्ले का निशान जो है ना वो खतरे में पड़ गया। तो एक और वीडियो आ गया दोस्तों। तो इन सब बातों का जिक्र आज के व्लॉग में करेंगे। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू द सब्सक्राइब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन। तो चलते हैं न्यूज़ की तरफ, जिसमें जो है ना वो एक ऐसा समझे कि सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर के ऊपर जो है ना वो वीडियो बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रही है। तो पहले आप ये वीडियो देख लें, इसके बाद जो है ना हम आपको बताएंगे। हज़रत सोबान अलैहिस्सलाम वो फरमाते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, सून यू विल फाइंड एन आर्मी इन द ईस्ट, अनकरीब तुम लश्कर एक देखोगे मशरिक से नमूदार होता हुआ। दोज हु विल अनचेन द रूलर्स ऑफ इंडिया, जो जाएंगे और हिंदुस्तान के बादशाहों को जंजीरों में जकड़ कर लाएंगे, एंड विल देन रिटर्न टू डमेस्कस, और फिर मुड़ जाएंगे दमिश्क की तरफ, विल फाइंड ईसा इब्न मरियम, और अल्लाह ईसा इब्न मरियम को पा लेंगे। तो तुम में से जो शख्स उस दौर को पाले उस लश्कर में जा मिले, क्योंकि बिल आखिर उस लश्कर की क़यादत मेरे बेटे मेहदी के पास होगी। वी आर वेटिंग फॉर दैट। पाकिस्तान आर्मी इज नॉट आर्मी। मोदी साहब को जंजीरों में जकड़ना हमारे से अलावा कोई नहीं चाहता दुनिया में अभी, और मुड़ के हम ही जाएंगे दमिश्क इंशाअल्लाह फलस्तीन को आज़ाद कराने के लिए जाएंगे। तो दोस्तों, ये देखें कि आपने ये वीडियो देखी है, जिसमें जो है ना वो एक कर्नल साहब जो है ना वो अवाम को इकट्ठा किया हुआ है और कह रहा है कि देखें, हम जो है ना वो निकलेंगे और मोदी को जो है ना वो जंजीरों से बांधेंगे और कश्मीर फतह करेंगे, फिर हम फ़लस्तीन जाएंगे। तो ये सब जो है ना हम करेंगे, और इसका जो है ना बाकायदा हवाला दिया गया हदीस की तरफ। ये देखें कि वो ऐसी ये हदीस है, तो इसमें जो है ना काफ़ी सारा इख्तिलाफ़ात पाए जाते हैं। कुछ लोग जो है ना उलमा इकराम इसको ज़ईफ़ देते हैं, और कुछ जो है ना वो इसको जो है ना वो कहते हैं कि ये हदीस जो है ना वो सही है। तो इस तरह ये है कि अफ़गानिस्तान में जो है ना वो खुरसान है, तो वहाँ से जो है ना वो फ़ौज निकलेगी और उनका जो है ना ब्लैक जो है ना वो झंडा होगा। तो पाकिस्तान का ब्लैक झंडा तो नहीं है। तो उसके बाद ये देखें, ये दौर जो है ना इमाम मेहदी का बताया जा रहा है। तो जब हज़रत इमाम मेहदी साहब जो होंगे, तब जो है ना वो ऐसे जो है ना वो लश्कर निकलेगा। तो पाक फ़ौज ने जो है ना वो इसको अपने साथ जो है ना वो मनगढ़ंत बना लिया है, और सुबह जो है ना अवाम को जो है ना वो बताया जा रहा है हम जो है ना ये करेंगे, फिर वो जो है नारे लगवा रहा है बंदा। तो ये देखें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और हदीस मुबारक भी है, जिसने जो है ना मनगढ़ंत हदीस में मुझसे जो है ना वो मंसूब की, तो वो अपना ठिकाना जो है ना वो जहन्नुम में बना ले। तो आप कश्मीर को आज़ाद करवाएँगे, आप फ़लस्तीन को आज़ाद करवाएँगे, तो पहले आप पाकिस्तान को तो आज़ाद कर दें। पाकिस्तान में जो कुछ आप कर रहे हैं, पहले वो जो आप ये सब काम कर रहे हैं कि पाकिस्तान का माशी हालात देख लें। पाकिस्तान को जो है ना वो आप 70 सालों से जो चूना बेच रहे हैं, वो आप उससे जो छुटकारा पा लें। वो पाकिस्तान के इतने अच्छे हालात हैं नहीं, आप जो है ना वो कश्मीर को आज़ाद कराएँगे, फ़लस्तीन को आज़ाद करेंगे। आप कहना क्या चाहते हैं? तो दोस्तों, नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं, जिसमें जो है ना वो इमरान खान साहब को गिराने के लिए जो है ना वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट इतना गिर चुकी है कि वो जो है ना वो गंद जो है ना वो उठा के जो है ना वो दिखा रही है कि ये गंद है। ये देखें, इमरान खान साहब जो है ना वो ऐसे-ऐसे काम करते थे। तो हमारी जो है ना वो आज हम कहना चाहेंगे, नवाज़ शरीफ साहब से रिक्वेस्ट करना चाहेंगे, बिलावल भुट्टो साहब से रिक्वेस्ट करना चाहेंगे, और मौलाना फज़ल रहमान से रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि ये सब जो है ना वो मुल्क में क्या चल रहा है। तो देखें कि नवाज़ शरीफ साहब के बाद जो उनकी पार्टी को सँभालने वाली है, वो मरीम नवाज़ साहिबा है, कि मरीम नवाज़ साहिबा की जो है ना वो पार्टी की जो है ना डोर होगी। तो क्या नवाज़ शरीफ साहब अगर इस बात पे चुप बैठेंगे, ये सब कुछ मसलन कि अगर नवाज़ शरीफ साहब नहीं करवा रहे, तो ये सब कुछ क्या सही हो रहा है? और क्या अगर मिसाल के तौर पर आप जो है ना पार्टी मरीम नवाज़ साहिबा को देंगे, वो मगरमच्छ जो लोग होंगे, कल को वो आपकी बेटी के ऊपर कुछ ऐसा काम नहीं करेंगे। और उसके बाद जो है ना बिलावल भुट्टो साहब से हम ये कहना चाहेंगे कि आपकी वालदा के ऊपर जो है ना वो किस तरह के इल्ज़ामात लगाए गए, हेलीकॉप्टर से तस्वीरें फेंकी गई, और उनको जो है ना वो असेंबली में बड़ी गंदगी जो है ना वो ऐसे समझे कि नारे लगाए गए। तो बिलावल भुट्टो साहब को भी कुछ ना कुछ होश आना चाहिए, इसके ऊपर जो है ना वो बात करनी चाहिए। और मौलाना फजल रहमान साहब को, क्या आप थोड़ा-सा जो है ना वो हदीस व कुरान पाक का मुताला भी कर लें कि हदीस व कुरान जो है ना वो इसके बारे में क्या कहती है। तो पाकिस्तान की सियासत में जो है ना वो किस तरह से जो है ना वो दिखाया जा रहा है कि एक देखें, वो साबिक वज़ीर-ए-आज़म है, चलो वो सारे पाकिस्तानी अवाम समझेंगे ये सारे चोर के बेटे हैं,
یہ زانی ہیں، یہ بدکار ہیں، کیا یہی پاکستان کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں؟ کیا ایسے لوگوں کو جو ہے نا وزارتیں دی جاتی ہیں؟ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے؟ اگر یہ سیاسی گند جو ہے نا وہ ایسا سمجھے کہ اگر ملٹری اسٹیبلشمنٹ دکھا رہی ہے تو اس میں جو ہے نا وہ سارے گندے ہو رہے ہیں، وہ چاہے وہ نواز شریف صاحب ہیں، چاہے وہ بلاول ہے، چاہے وہ فضل الرحمان ہے، چاہے وہ کوئی ہے. کیا پاکستان کی سیاست کے اوپر کسی کو اعتماد ہے کہ وہ صاف ظاہر عوام بھی یہی سمجھے گی یہ سارے جو ہے نا وہ چور ہیں، زانی ہیں، بدکار ہیں اور یہی وزیر اعظم بن جاتے ہیں؟ بعد میں یہ کسی کمزور ہونے کی وجہ سے ان کو جو ہے نا وہ اصل چہرہ جو ہے نا وہ سامنے آتا ہے. تو اس کے اوپر جو ہے نا وہ ایکشن لینا چاہیے. ٹھیک ہے، آپ یہ دیکھیں کہ اس کے بعد خاور منیکا صاحب جو ہے نا وہ 5 سال جو ہے نا وہ سو رہے تھے، اس کے بعد اس کی گرفتاری ہوئی، پھر اسے ہوش ہے وہ میرا تو گھر ٹوٹ گیا، میں جو ہے نا اب بیان جمع کراؤں. اور اس نے جو ہے نا پھر عدالت میں گئے. آج جو ہے نا وہ اپنے دیکھیں کہ اپنے گھر کے ملازم کو لے گئے تو انہوں نے اپنا ایک بیان ریکارڈ جمع کرایا. تو وہ بیان ریکارڈ ایسا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے نا وہ میرے گھر آتے تھے. وہ ملازم نے کہا کہ وہ عمران خان صاحب گھر آتے تھے اور پنکی صاحب پیرنی جو ہے نا وہ عمران خان صاحب کے ساتھ رہتی تھی. اور جب میں جاتا تھا وہ خاور منیکا صاحب کی کال آتی تھی، وہ میں جو ہے نا پنکی کو بات کرانے کے لیے اندر جاتا تھا تو اس پر جو ہے نا عمران خان صاحب اور پنکی پیرنی صاحبہ جو ہے نا وہ ساتھ میں سوئے ہوتے تھے. تو مجھے جو ہے نا وہ کافی سارا اعتراض کیا گیا. تو اب جو ہے نا اب اس ملازم کو بھی خیال آ رہا ہے کہ یہ جو ہے نا وہ عمران خان صاحب کیا کر رہے تھے، میں جو ہے نا اپنا بیان جو ہے نا گواہ جو ہے نا میں بن کے جاؤں. تو یہ سب کیا چل رہا ہے؟ یہ سب کون کروا رہا ہے؟ اب دیکھیں کہ پاکستان کی پولیٹکس، پاکستان کی سیاست جو ہے نا وہ کس رخ کس انداز میں چل پڑی ہے. کیا یہاں پہ آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے بچوں کا، ہماری فیملیز کا، ہمارا اپنا فیوچر سیکور ہے پاکستان میں؟ کیا ہم پاکستان میں رہنے کے قابل ہیں کہ اس طرح کی گندی سیاست، اس طرح کی گندی حرکتیں جو ہے نا وہ میڈیا کے اوپر دکھائی جا رہی ہیں کہ پاکستان کا سابق وزیر اعظم جو ہے نا وہ اس طرح کا تھا؟ مانا کہ آپ مقابلہ کرنا چاہتے ہیں، آپ جو ہے نا وہ سیاست میں مقابلہ کریں، آپ عوام میں مقابلہ کریں کہ آپ کا عوام میں مقابلہ کیا ہے. آپ ان کو جو ہے نا وہ کیسز ہیں وہ چل رہے ہیں عدالت میں، توشہ خانہ کیس ہے، ٹھیک ہے نا، وہ 190 ملین والا پاؤنڈ والا کیس ہے، اس کے بعد سیفر کیس ہے. تو اس میں وہ چیزیں چل رہی ہیں نا، وہ اس میں جو بھی ہے وہ سامنے آ جائے گا. اب اس طرح کی جو ہے نا وہ چیزیں لائی جا رہی ہیں کہ دیکھیں عمران خان صاحب ایسے تھے، وہ یہ کام کرتے تھے، یہ حرکتیں کرتے تھے. تو میں ایک مثال کے طور پر اس ملازم کی بات جو ہے نا وہ ہم چلو 5 منٹ کے لیے جو ہے نا وہ سچ ہی مان لیتے ہیں کہ اس نے جو ہے نا وہ صحیح کہا. تو کن کو کیا حق بنتا ہے کہ کسی کی پرسنل لائف کو جو ہے نا وہ اس طرح سے ڈسکس کریں کہ وہ جی ایسے آتے تھے، ایسے کرتے تھے. تو لاسٹ نیوز کی طرف چلتے ہیں، جس میں جو ہے نا وہ عمران خان صاحب کا بلے کا نشان بھی اب خطرے میں پڑ چکا ہے. تو آج جو ہے نا وہ انٹر پارٹی الیکشن ہوئے تھے، جس میں جو ہے نا وہ دیکھیں ہم نے آپ کو پہلے بتایا تھا یہ انٹر پارٹی الیکشن جو ہے نا وہ عدالت میں جو ہے نا وہ چیلنج ہوں گے. اگر یہ عدالت میں چیلنج ہوگے 12 جو ہے نا وہ دسمبر کو، آپ کو پتہ ہے لسٹیں جو ہے نا وہ شائع ہوں گی. اور اس کے بعد جو ہے نا وہ اگر عدالت، آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں جس طرح رات دگنی اور دن دگنی اور رات چگنی جو ہے نا وہ کام ہوتے ہیں، اگر عدالتوں نے اس طرح کا کام شروع کرنا ہو گیا تو پھر یہ دیکھیں کہ یہ جو عدالت میں چیلنج کیا گیا کیس، یہ بھی جو ہے نا وہ جلدی نمٹا دیا جائے گا اور اس کے اوپر اعتراض لگائے جائیں گے. اور اس کے بعد جو ہے نا وہ بیلٹ پیپر کے اوپر جو ہے نا وہ بلے کے نشان کو ختم کر دیا جائے گا. تو یہ دیکھیں دوستو کہ اب جو ہے نا وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اس حد پر گزر گیا ہے کہ وہ اگر مثال کے طور پر عمران خان صاحب کا جو ہے نا ووٹ بینک تباہ کرنے کے لیے ان کو جیل میں ڈال دیا، سیفر کیس میں بند کر لیا، 190 ملین پاؤنڈ میں کیس کے اندر بند کر لیا. اور اس کے بعد جو ہے نا وہ کبھی کتاب آ گئی، کبھی خاور منیکا آ گیا، کبھی جو ہے نا وہ کوئی اور آ گیا. تو یہ سب کچھ حربے استعمال کرنے کے بعد ان کو جو ہے نا وہ اور کچھ نہیں بچا کہ اب جو ہے نا اگر ووٹ بینک تو ختم ہوا نہیں ہے، تباہ ہوا نہیں ہے، اب کیا کریں؟ تو انہوں نے کہا کہ بیلٹ پیپر کے اوپر جو ہے نا وہ نشان ہی ختم کر دیتے ہیں. تو جس طرح پی ٹی آئی کی جو ہے نا وہ اس کارکنوں نے انٹر پارٹی الیکشن کرائے ہیں دوستو، اسی طرح جو ہے نا وہ باقی پارٹیوں کے بھی الیکشن ایسے ہی ہوتے ہیں. ان کے وکھرے الیکشن نہیں ہوتے، ان کے بھی ایسے الیکشن ہوتے ہیں. لیکن کیا ہے یہاں پہ جو ہے نا وہ متنازع بن گئی ہے اب جماعت، اب اس کو ختم ہی کرنا ہے. تو اس کو اس طرح سے اب ختم کرنا ہے، اس کو بیلٹ پیپر کے اوپر ہی ہٹانا. تو اب جو ہے نا یہ فیصلہ بھی ہو چکا ہے کہ بلے کا نشان بھی اب ختم ہو جائے گا. تو دوستو یہ آج کا ہمارا ولاگ تھا، آپ کو کیسا لگا آپ نے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا.